वरना ये जो बात मशहूर है कि आप फरिश्तों से होते हैं, ये वाली बात क्या है? देखिए जी, ना तो मैं पीपल्स पार्टी का कोई उम्मीदवार हूँ, ना ही मैं किसी और पॉलिटिकल पार्टी का उम्मीदवार हूँ। आपको पता है आजकल आज़ाद का सीजन चल रहा है, तो मैं आज़ाद उम्मीदवार हूँ। हाँ, मगर आज़ाद उम्मीदवारों के लिए 2 MPs के प्रोपोज और सेकंड करना तो जरूरी है। वो किसी ने किया है आपको? फिर आप कर देंगे, हमारे लिए कहा ये कर देंगे, सब कर देंगे, हमारे लिए उतना तो हक है हमारा। कानूनी बात कर रहा हूँ, कानूनी बात। जनाब बड़ा साहब ये बताइएगा, के उम्मीदवार हैं, किसी जनरल के उम्मीदवार हैं, किसी जर्नलिस्ट के उम्मीदवार हैं, किसके उम्मीदवार हैं? जर्नलिस्ट का उम्मीदवार। अच्छा, मगर हम MPA नहीं है सर। सर इसके लिए जो है प्रपोजल स्टैंडर्ड बहुत जरूरी है, MPA होना। आपके पास वो MPA मौजूद हैं या नहीं? देखिए सर, मैं इस मुल्क में और आपके तवज्जुह से, मेहरबानियों से MNA भी रहा हूँ इस मुल्क का, वफाकी वजीर भी रहा हूँ, सेनेटर रहा हूँ। अगर 3 ओहदे कम उम्री में मुझे एक ही टिकट में मिल सकते हैं तो 2 सेकेंडर और प्रपोजल भी मिल सकते हैं, तो परेशान ना हो, कानूनी कार्रवाई पूरी की जाएगी। आपका सवाल टोटली गलत है, आप उसको चेक कराएं, क्योंकि जो ऑर्डर है उसमें क्लैरिटी है कि कोई ऐसी चीज नहीं है। अच्छा, आप ऑर्डर की कॉपी भी ले लीजिएगा। जनाब अली, आप सियासी शख्सियत भी रहे हैं, अब आपका सियासी मुस्तकबिल क्या है? लोगों के जहन में ये सवाल मौजूद है, और ये इंतखाबात भी गुजर गए, आम इंतखाबात, इसमें आपने क्यों हिस्सा नहीं लिया? इस सिस्टम पे एतबार नहीं था, या लाने वालों पे एतबार नहीं था, या कोई और मसला था, क्या था? कुछ बताएं, क्लियरिटी क्यों नहीं दे? देखिए, मेरा तो इसमें बड़ा क्लैरिटी है इलेक्शंस के ऊपर। एक तो मेरी अपनी ज़ाती मसरूफियात थी, आप लोगों को पता है। दूसरी चीज़ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थी वो ये कि मेरी क्लैरिटी नहीं है कि इसकी जो मुद्दत है वो कितनी है, तो उस वजह से मैंने मुनासिब नहीं समझा। हार जीत तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन सेनेट के अंदर अगर जो भी क्वालिफाई कर जाएगा इसको, वो एक आईनी तौर के ऊपर वो 6 साल की कुर्सी है। अच्छा फैसल भाई, ये बता दें कि आपने मतलब साबिक हमारे जो चीफ हैं, उन्होंने ऐलान किया था कि जिस सियासत पे आप बिल्कुल साथ नहीं लेंगे, तो अभी जो मौजूदा हुकूमत में बिल्कुल उनका सियासी कोई किरदार है या नहीं कुछ, या अभी भी वो सियासत में इन्वॉल्व है? सर, यहाँ यहाँ चीफ जस्टिस भी होते हैं। आप कौन से चीफ की बात करें? आप भी चीफ हैं, मैं भी चीफ हूँ। देखिए जी, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में किसी का भी अगर आप कहेंगे कंप्लीटली कोई कनेक्शन नहीं होता, तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर, बल्कि अब तो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर भी ये चीज़ें होती हैं। जब भी आपकी मुल्क की बका, सलामती और बॉर्डर लाइन की बात आएगी, तो नेचुरली जिनका जो काम है वो करेंगे। इस तरह तो बहुत सारी जगहों के ऊपर हम कोर्ट्स का भी काम देखते हैं कि वो सियासी काम है जिसके अंदर कोर्ट्स भी इंटरवीन करते हैं, जहाँ जिसकी जो जरूरत होती है वो इंटरवीन करता रहेगा। मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? इमरान खान का मुस्तकबिल जज्बाती से लगाव था आपका खान साहब से, आप प्रेडिक्शन भी करते हैं, तो आपके ख्याल में बानी तहरीक पाकिस्तान जो कि अब सुन्नी तहत कौंसिल में तब्दील हो चुकी है, क्या मुस्तकबिल है? मुस्तकबिल क्या, वो कब तक जेल से सियासत में क्या मुस्तकबिल है? देखिए, आज की तारीख में तो अगर हम मुझसे पूछेंगे कानूनी तौर पे और सियासी तौर पे, तो चांद पे हुकूमत बना सकते हैं सारे, और अभी तो उनके लिए कोई और चीज़ है नहीं। आगे वक्त हाल वक्त ज़रूरत पाकिस्तान में बहुत कुछ हुआ है, तो उसके तहत तो मैं कुछ भी नहीं कह सकता आपको, लेकिन एज ऑफ नाउ वो चांद पे हुकूमत बनाए तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा सर, ये बताइएगा, आपने जो है वो बात की थी कि सदारत जो है वो आपको सदारती हाउस में आपने कहा था कि आपको सदर जरदारी की लीडर मानते हैं, या उनके लिए कोई पैगाम है इस मौजूदा सूरत हाल में, उनको क्या करना चाहिए इमरान खान को? देखिए जी, मैंने तो जो उनको समझाया था उनको मेरी समझ आई नहीं थी, और आगे भी जो मैं समझा रहा हूँ वो उनको समझ नहीं आ रही, तो वो उनकी मर्जी है। उनका कद काट एज ए सियासी लीडर बहुत बड़ा है, तो मैं तो उन तक नहीं पहुँच सकता, लेकिन जो चीज़ें मैंने उनको उस टाइम पे कही थी वो सुन लेते, काश तो बहुत बेहतरी होती। आज भी मेरी उनसे गुजारिश ये होगी, मौला जट की सियासत छोड़ें, जमहूरी रास्ता निकालें, भंवर से निकालें अपने आप को भी, पाकिस्तान को भी, इदारों को भी और कौम को भी। अच्छा फैसल वावड़ा साहब, ये बताइएगा, आपने इलेक्शन से कबल प्रेडिक्शन की थी कि आपको सदर जो है वो जरदारी नजर आ रहे हैं, वो पूरी हो गई। अब ये बताइएगा, चेयरमैन सेनेट आपको कौन बनता हुआ नजर आ रहा है? काकड़ साहब दोबारा बन सकते हैं? और साथ ही ये बताइएगा, अली अमीन गंडापुर साहब इस वक्त जो है वो KPK में वजीर आला है, तो आपको क्या लगता है जिस तरीके से उनकी जानिब से स्टेटमेंट आ रहे हैं, क्या वो अपनी जो है वो मुद्दत KPK में पूरी कर पाएंगे? नहीं, ना वो अपनी मुद्दत पूरी कर पाएंगे। परेशानियों का टाइम रमज़ान के बाद उनके लिए शुरू हो जाएगा। जो भी 9 मई के अंदर नॉमिनेटेड हैं, कोई भी आईनी तरमीम या आर्मी एक्ट में कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो वो होनी चाहिए भी, और हो भी जाएगी और होगी भी। 9 मई के अंदर किसी को स्पेयर नहीं किया जाएगा। जहाँ तक आपने सेनेट चेयरमैन की बात की,
ابھی تو فیوریٹ ہارس پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہوں گے. جہاں تک آپ نے کاکڑ صاحب کی بات کی, ناممکنات میں سے تو کوئی بھی چیز پاکستان میں نہیں ہے. جو 11 بجے اوت لے سکتا ہے اور وہی 11 بجے جیل بھی 11 بج کے 1 منٹ میں جیل بھی جا سکتا ہے. یہ تو پاکستان کی تاریخ رہی ہے, تو اس تاریخ کے حساب سے چلا کریں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ جیسے کسی پارٹی سے بلانگ بھی نہیں کرتے, تو کیا سندھ میں یہ امکان موجود ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے دوران خرید و فروخت بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, خرید و فروخت تو ہمیشہ پاکستان کے اندر, چاہے وہ جنرل الیکشنز ہوں یا ضمنی الیکشنز ہوں یا یہ الیکشنز ہوں, یہ تو نارم رہا ہے. تو آج میں آپ کو اس پہ آ کے نہیں کہہ سکتا اس کے اندر کہ آج پاکستان میں دودھ کی نہریں باندھ دی ہیں اور آئین اور قانون کے حساب سے سب چیزیں چل رہی ہیں. یہ تو پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہماری ڈیموکریسی شاید اس حد تک اس لیے بھی نہیں پہنچی کہ ہمیں 100 سال نہیں ہوئے. جن ملکوں کو 100 سال کور ہو گئے ان میں ڈیموکریسی بہتر ہے. ہمیں 100 سال سے تھوڑا ٹائم بیتر دور ہے, ہم تو شاید جو لکونے ہیں وہ ٹائملی ٹھیک ہوں گے. اچھا فیصل صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کتنی دیر تک مسلم لیگ کے ساتھ رہے گی؟ 1 سال 1.5 سال؟ دیکھیں, موضوعاتی طور پہ اللہ کی مدد آ کے 2 سال ہوگی, پھر وہ خود میدان میں ہوگی, اسٹیئرنگ ویل پہ ہوگی. یہ میرا انالیسز ہے, کیونکہ ایک تو یہ حسب حال حسب ضرورت دوستی ہے. اس کے اندر پیچھے آپ نے دیکھا ہے ماضی کے اندر الیکشن کے آخری دن تک بھی کیا ہوتا رہا, اور 20 سال میں جو میاں صاحب نے زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہے, اس کے بعد ان کے لیے بھی بڑا مشکل کام ہے کہ وہ بھول جائیں ساری چیزیں. تو یہ بے حیائی اور بے شرمی کی سیاست ہم نے ہمیشہ کی ہے پاکستان کے اندر, تو وہی اب چل رہی ہے, آگے بھی دیکھتے کب تک چلے گی. فیصل صاحب یہ بتا دیں, جس پارٹی سے آپ بلانگ کرتے تھے, آپ اس سے تھوڑا دور ہے, جو لوگ اس پارٹی کو چھوڑ کر گئے تھے وہ بھی واپسی کے لیے راستے دیکھ رہے ہیں, آپ بھی اس پارٹی کی طرف آئیں گے یا کسی اور پارٹی کو جوائن دیکھیے اپنی کو پارٹی بنائیں؟ میں نے تو نہ مجھے تو پارٹی سے نکالا گیا تھا سچ بات کرنے کے لیے, ٹھیک بات کرنے کے لیے, خان صاحب کو اس بھنور سے بچانے کے لیے مجھے نکالا گیا تھا. اور میں اس وقت نکلا تھا جب پاکستان تحریک انصاف آسمان پہ تھی اور خان صاحب کا قد کاٹ چاند پہ تھا. تو میں تو بہت پیک پہ جب تھے تب نکالا گیا. جو باقی وقتی بٹیرے جو آج اپنی داستانیں سنا رہے ہیں, کس سے قوانیاں کر رہے ہیں عوام کے آگے کہ ہمیں یہ ہو گیا تو ہمیں یہ اس طرح کیا تو ہم مجبور ہو گئے, تو بے شرم بے حیاؤں کو اتنی حیا ہونی چاہیے کہ جیسے میں نے اہل ہونے کے بعد سیٹ پہ ریزائن کیا, کسی کا باپ بھی مجھ سے ریزائن نہیں کروا سکتا تھا. آپ کو پتا ہے ابھی بھی جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور پی ٹی آئی کی جڑیں بھی کاٹ رہے ہیں, ان کے خلاف بیان بھی دے کے بیٹھے ہیں, وہ کیونکہ ٹکٹ پی ٹی آئی کا, تو میں نے ٹکٹ پی ٹی آئی کو واپس کیا. چیئرمین صاحب کا ٹکٹ تھا, میں نے واپس کیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ میرے جو اوپوننٹ تھے ان کو ہٹایا گیا, مجھے بحال کیا گیا, پھر میں نے ریزائن کیا. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اصول کی سیاست جو آج معصوم روتے ہوئے بچے جو ہیں وہ یہ نہ بتائیں کہ 9 مئی میں ان کے ساتھ کیا ہوا تو وہ ہاتھ اٹھا کے آ گئے اور وہ چھپے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ بہت کچھ ہوا. ان کو کہیں حیا یہ ہے کہ اگر تم نے خلاف بات کی ہے اور تم مانتے ہو, اس کرسی سے بھی ہٹو جو تمہیں پارٹی نے دی تھی. تو یہ حیا اور غیرت تو ہے نہیں پی ٹی آئی کے اندر جو سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. نواز کے لیے آپ نے کہا کہ وہ بوزدار 2 ثابت ہوں گی, وہ تو بڑا اچھا جا رہی ہیں, بڑے بڑے فیصلے کر رہی ہیں صحت کے, تعلیم کے میدان میں, اور بڑے بڑے پیکیجز اس نے اناؤنس کیے ہیں, وہ تو پاپولرٹی اس کی بڑھ رہی ہے. دیکھیے, میں نے تو, آپ نے سر تھوڑا سا غلط کہا, میں نے یہ کہا تھا کہ صوبہ اسٹار پلس اس میں بزدار 2 نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ بہت زبردست فیصلے ہوئے. میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ نوکریاں چاند سے ملنا شروع ہو گئی ہیں, سورج آ گیا تو پھر اگلے دن کے لیے نوکریاں چلی گئی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ وہ جو تصویریں لگا رہی ہیں والد محترم کی, وہ اب آپ کو 3 ڈبے اور تھیلی اور اس میں ہی نظر آئیں گے. بہت اچھا طریقہ کار ہے. تو آپ نے کہا کہ ان کی پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے, تو وہ سر آپ سے کیمرے سے ہٹ کے میں ابھی گزارش کروں گا کہ ذرا مجھے بھی بتائیں کہ پیمانہ کیا ہے. اگر ان کا گراف بڑھ گیا تو پھر تو میں آسمان پھاڑ رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جی ایچ کیو میں تمام تر جو ہے وہ, ایک منٹ, جی ایچ کیو میں تمام تر جو سیاسی قائدین ہیں ان کو بلایا گیا تھا, بشمول میاں صاحب بھی, وہ بھی جی ایچ کیو گئے تھے اور گلگت بلتستان کے ایشوز پر جو ہے وہ انہیں بریفنگ دی گئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی جتنے بھی قائدین ہیں ان کو جی ایچ کیو میں جا کر فیصلے کرنے چاہیے یا پارلیمان کے اندر فیصلے کرنے؟ میں آپ کو نمبر دیتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر کا, آپ ان سے رجوع کریں, وہ آپ کا فوجی سارے سوال کریں گے. میں تو مجاز نہیں رکھتا کہ جواب دے سکتے. ملاقات ہوئی تھی زرداری صاحب کے ساتھ, ایک دفعہ نہیں, آپ نے رپورٹ ایک دفعہ کی, کوئی تصویر ایک دفعہ باہر آئی, 100 دفعہ ہو چکی ہے.
अच्छा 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 बिल्कुल होगी। अच्छा ये बताए कि भाई मैं आसिफ जरदारी साहब का बेटा बनाऊं तो एक दफा तो नहीं मुलाकात करूंगा ना, 100 से लेके 1000 साहब, दफा करूंगा। ये बताए कि आसिफ अली जरदारी साहब आपकी जो 100 मुलाकातें हुई और आपने कहा कि इससे तो बेटा नहीं हुआ, क्या आसिफ अली जरदारी साहब ने आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने के ऑफर किए, हाँ या नहीं? रोजे में हो, सच्ची बताना, हाँ या नहीं? देखिए मेरी अभी उम्र ऐसी है कि अभी अगर मैं 2, 4 और 5, 10 शादियां भी करना चाहूँ तो उसके लिए हाँ होगी। हाँ। तो इसी तरह जब तक मेरी उम्र है, जब तक तेजी चल रही है अल्लाह की तरफ से, उनकी तरफ हो या कोई और पार्टी हो, मैं भी उनको वेलकम कर सकता हूँ और वो भी मुझे वेलकम कर सकते हैं। तो जैसे रिश्ते का एक एज होती है ना, वैसे सियासत की भी एक हो जाती है। मेरी एज अभी काफी है उसके आप अंदर। कहाँ वेलकम करेंगे हम? अभी तो मैंने घर में किया था, आपने दिल में किया है। और कुछ सवाल? ठीक है, थैंक यू। आपने जब आप पीटीआई में थे शुरू में, तो उस वक्त आपने ये कहा था कि बैरून मुल्क के लोग यहाँ नौकरियां करने। हाँ, मैंने एक गलती की है सिर्फ सियासत के अंदर, वही मैंने माजरत भी कर ली थी। अब मैं कह रहा हूँ सब बैरून मुल्क सियासतदान भी चले जाएंगे। अच्छा बोला, ये चांद का बार बार आप जिक्र करते हैं, चांद में तो रहने जैसी कोई चीज ही नहीं। देखिए मेरी वालदा इस दुनिया में नहीं रही, वो हमेशा मुझे कहती थी मेरा बेटा चांद जैसा लगता है, तो मुझे याद आती है उनकी बात।